आदाब से मैं हूं सफीउल्लाह। आप देख रहे हैं 4 टीवी खबरनामा। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। हड़ताली आरटीसी मुलाजिमीन फौरी खिदमात पर रुजू हों, हाई कोर्ट की हिदायत। मेट्रो रेल प्रोजेक्ट को वक्त पर मुकम्मल किया जाएगा, मैनेजिंग डायरेक्टर एनवीएस रेड्डी। 10वीं जमात के नताज मई के तीसरे हफ्ते में जारी किए जाएंगे, बोर्ड के डायरेक्टर ने दिया इशारा। उस्मानिया हॉस्पिटल में स्वच्छ हैदराबाद मुहिम के तहत सफाई, कमिश्नर पुलिस ने भी लिया हिस्सा। और नई दुल्हन को 2 दिन में घर से निकालने वाले शख्स को राइन बाजार पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। और अब खबरें तफसील से। दोनों रियासतों की मुश्तरका हाई कोर्ट ने आरटीसी मुलाजिमीन की हड़ताल को गैर दस्तूरी करार देते हुए फौरी खिदमात पर रुजू होने की हिदायत दी है। मुलाजिमीन की हड़ताल पर वेंकट राव और मोहम्मद गौस नामी अफराद ने मफाद आमा के तहत दरख्वास्त दाखिल की थी। अदालत का कहना था कि दोनों रियासतों में हड़ताल पर पाबंदी है और ऐसे वक्त हड़ताल करते हुए ज़रूरी खिदमात को मुतासिर करना मुनासिब नहीं है। अदालत ने उबूरी अहकाम जारी करते हुए मुलाजिमीन को फौरी खिदमात पर रुजू होने की हिदायत दी है। मुकदमे की समाअत 12 मई तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। दरख्वास्त गुजार के वकील ने बताया कि मुलाजिमीन की हड़ताल से अवाम, तलबा और मरीजों को शदीद मुश्किलात पेश आ रही हैं, इसीलिए मुलाजिमीन को फौरी खिदमात पर रुजू होने की ज़रूरत है। आरटीसी मुलाजिमीन की हड़ताल चौथे दिन में दाखिल हो गई है। जुमा को एहतजाजी मुलाजिमीन की तरफ से बस डिपोज के पास पकवान का प्रोग्राम मनज़म किया गया। राजेंद्र नगर बस डिपो, मेहदीपट्टनम, कोकटपल्ली और इमलीबन बस डिपो के पास मुलाजिमीन ने एहतजाजन पकवान किया और मुतालिबात की यकसुई की हिमायत में नारे लगाए। तेलंगाना के कई अजला में कॉन्ट्रैक्ट मुलाजिमीन और दीगर मुलाजिमीन के दरमियान झड़पें हुई हैं। हड़ताल की वजह से मनमानी कर पैसे वसूल करने वाले ऑटो ड्राइवर्स के खिलाफ पुलिस ने चालान किया। इस दौरान आरटीसी मुलाजिमीन की तंजीमों ने इल्जाम लगाया है कि एमडी सांबा शिवा राव की वजह से मुलाजिमीन को हड़ताल पर जाना पड़ा। मीडिया से बातचीत करते हुए यूनियन के कायदीन ने कहा कि 43% फिटमेंट के मुतालबे से पीछे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता। उन्होंने इल्जाम लगाया कि सांबा शिवा राव चंद्रबाबू नायडू के एजेंट के तौर पर काम कर रहे हैं। यूनियन कायदीन ने कहा कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव को इस मामले में मदाखलत करते हुए मसले की यकसुई करनी चाहिए। यूनियन कायदीन ने बताया है कि हफ्ते को आरटीसी मुलाजिमीन के पकवान प्रोग्राम एहतजाज के दौरान मुतादिद मुलाजिमीन को गिरफ्तार किया गया है। जगैपेट और विजयवाड़ा में मुलाजिमीन के साथ मारपीट भी की गई है। यूनियन कायदीन ने बताया कि उन्हें रियासती वजीर हरीश राव की पूरी तायद हासिल है और बताया कि पीर से मंडल दफातर के पास एहतजाज करते हुए मसाइल पर मबनी याददाश्त पेश की जाएगी। मुलाजिमीन के नुमाइंदों ने कहा कि गुज़िश्ता 4 दिनों से हड़ताल कामयाबी के साथ जारी है। ये भी बताया गया है कि इतवार को डिपोज के रूबरू धरना दिया जाएगा और स्वच्छ भारत मुहिम चलाई जाएगी। यूनियन के कायदीन ने वाजे किया है कि वो अब आरटीसी के एमडी के साथ कोई बातचीत नहीं करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि आरटीसी को खानगियाने की साजिश की जा रही है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने अपने असेंबली हल्के गजवेल का दौरा किया। वज़ीर आला ने गजवेल में शादी खाने और ऑडिटोरियम के कामों का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर वज़ीर आला ने कहा कि गजवेल में मज़ीद तरक्याती कामों की ज़रूरत है और हर महाज पर हल्के को गैर मामूली तरक्की दी जाएगी। उनका यह भी कहना था कि गजवेल में आउटर रिंग रोड भी आने वाली है, जबकि झीलों को कारकर्द बनाने के लिए आगाज भी यहां से किया गया है। वज़ीर आला का कहना था कि आइंदा 2 या 3 सालों में गजवेल में गैर मामूली तरक्याती इक़दामात किए जाएंगे।
ریاستی الیکٹورل آفیسر بھنور لال نے اشارہ دیا ہے کہ بہت جلد مقامی مجلس کوٹے کی کونسل نشستوں کے انتخابات کے لیے اعلامیہ جاری کیا جائے گا۔ میڈیا سے غیر رسمی بات چیت کے دوران بھنور لال نے بتایا کہ تلنگانہ میں 60% ووٹر شناختی کارڈز کو آدھار کارڈ سے مربوط کیا جا چکا ہے۔ جاریہ ماہ کے آخر تک اس عمل کو مکمل کر لیا جائے گا۔ ریاستی وزیر کے ٹی راما راؤ امریکہ میں سرمایہ کاروں کو راغب کرنے میں تیسرے دن بھی مصروف نظر آئے۔ کے ٹی آر نے امریکی شہر پٹسبرگ کا دورہ کیا۔ کے ٹی آر نے کارنیگی میلن یونیورسٹی کے صدرنشین زبر اسٹریٹ سے ملاقات کی۔ کے ٹی آر نے اس موقع پر پٹسبرگ کے الفا لیب میں انکیوبیٹر کا مشاہدہ کیا۔ بعد میں انہوں نے پٹسبرگ میں ایک ٹاک شو میں حصہ لیتے ہوئے شرکاء سے خطاب کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ آج دنیا ہندوستان کی طرف دیکھ رہی ہے اور تلنگانہ کو عالمی طرز کے معیار کا بنانے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بیرونی ممالک میں مقیم سرمایہ کاروں کو اس سلسلے میں آگے آنے کی ضرورت ہے، اور کہا کہ تلنگانہ کا ہر غیر مقیم تارکین وطن کو ایک گڈ ول ایمبیسڈر بننا چاہیے۔ کے ٹی آر نے کہا کہ آنے والے 4 سالوں میں تلنگانہ دوسری ریاستوں کے مقابلے میں غیر معمولی ترقی کرے گا۔ حکومت کی طرف سے اس سلسلے میں بہتر صنعتی پالیسی بھی تیار کی جا رہی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر زراعت پی سرینواس نے راہل گاندھی کے امکانی دورے کو سیاسی قرار دیا ہے۔ پوچارام سرینواس نے بتایا کہ کسانوں کے لیے ٹی آر ایس حکومت نے کچھ نہیں کیا، ایسا کہنا مناسب نہیں ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ 60 سال کے دور اقتدار میں کانگریس نے کیا کیا، پہلے اس کی وضاحت کی جانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کسانوں کے مسائل پر راہل گاندھی نے پارلیمنٹ میں کیا کہا ہے اور کیا کیا ہے، اس کا بھی انہیں جواب دینا چاہیے۔ ریاستی وزیر نے بتایا کہ غیر موسمی بارش سے ہوئے فصلوں کو ہوئے نقصانات کا جائزہ لینا حکومت کی ذمہ داری ہے اور یہ عمل مکمل کر لیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 65,000 ہیکٹر پر مشتمل فصلوں کو نقصان پہنچا ہے۔ ایس ایس سی کے نتائج کا اعلان مئی کے تیسرے ہفتے میں کیا جا سکتا ہے۔ بورڈ کے ڈائریکٹر بی سیشوا کماری نے غیر رسمی طور پر میڈیا کو بتایا کہ 11 مئی کو نتائج جاری کیے جانے کی اطلاع بے بنیاد ہے۔ اس سلسلے میں بورڈ کی طرف سے کوئی تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 15 تا 20 مئی تک نتائج جاری کیے جا سکتے ہیں۔ تلنگانہ کونسل کے قائد اپوزیشن محمد علی شبیر نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کا دہلی دورہ مایوس کن رہا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے محمد علی شبیر نے کہا ہے کہ ریاست میں کسان شدید مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، تو وزیر اعلیٰ دہلی میں نئے سیکریٹریٹ کی عمارت کے لیے نمائندگی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیکریٹریٹ کو لے کر وزیر اعلیٰ کو وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ محمد علی شبیر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کا دہلی دورہ حقیقت میں خفیہ ایجنڈے کا حصہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ رکن پارلیمنٹ کویتا کی وزیر اعظم سے ملاقات ترقیاتی کاموں کے لیے نہیں بلکہ حصول اراضی کی تائید کے سلسلے میں ہوئی ہے۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے ترجمان شراون نے کہا ہے کہ ٹی آر ایس اور بی جے پی میں خفیہ معاہدہ ہو چکا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دونوں سیاسی جماعتوں کا راہل گاندھی کے دورے پر تنقید کرنا سیاسی دیوالیہ پن کا ثبوت ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ ٹی آر ایس حکومت کسانوں کی خودکشی سے متعلق مرکز کو غلط رپورٹ دے رہی ہے۔ ریاستی بی جے پی کے صدر حصول اراضی بل کی تائید حاصل کرنے کے لیے ریاستی حکومت کے خلاف آواز نہیں اٹھا رہے ہیں۔ شراون نے 421 جیو پر عمل کرتے ہوئے حکومت سے کسانوں کو فوری مدد فراہم کرنے کا مطالبہ کیا۔ میٹرو ریل پروجیکٹ کے مینیجنگ ڈائریکٹر این وی ایس ریڈی نے دعویٰ کیا ہے کہ میٹرو ریل پروجیکٹ کو وقت پر مکمل کر لیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ پروجیکٹ کے آغاز کے بعد شہر کی تصویر ہی بدل جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ میٹرو ریل کی تعمیر زلزلے کو بھی برداشت کر سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میٹرو ریل اسٹیشن میں تلنگانہ تہذیب کو اجاگر کیا جائے گا۔ حکومت کی ہدایت کے مطابق میٹرو ریل کا آغاز 2017 میں پہلے مرحلے کے تحت عمل میں آئے گا۔ این وی ایس ریڈی نے بتایا کہ اس پروجیکٹ کے لیے جو اراضی حاصل کی جا رہی ہے اس میں شفافیت سے کام لیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ کانگریس کسان سیل کے صدر کوڈن ریڈی نے کہا ہے کہ راہل گاندھی کے مجوزہ دورے سے ٹی آر ایس اور بی جے پی کے پسینے چھوٹ رہے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بی جے پی لیڈر کشن ریڈی اور ٹی آر ایس رکن پارلیمنٹ کویتا کے راہل گاندھی سے متعلق ریمارکس بالکل بے بنیاد ہے۔ کوڈن ریڈی نے کہا کہ کسانوں کے لیے کس نے کیا کیا، اس سلسلے میں وہ ثبوت کے ساتھ کھلے مباحث کے لیے تیار ہے۔
राजेंद्र नगर पुलिस की जानिब से पालतू बड़े जानवरों को गैर उसूली तौर पर जब्त कर लेने और जानवरों के मालिक को गिरफ्तार करने के खिलाफ अहमद पाशा कादरी ने पीएस पर एहतजाज किया है। रुकन असेंबली ने बताया कि गांव में पानी व चारे की कमी की वजह से 5 बड़े जानवरों को शहर मुंतकिल किया जा रहा था कि राजेंद्र नगर पुलिस के 2 जवानों ने ट्रॉली रोककर पीएस को मुंतकिल कर दिया और जानवरों को गौशाला छोड़ दिया। उन्होंने कहा कि तेलंगाना रियासत नाइंसाफियों के खिलाफ वजूद में आई है, लेकिन यहाँ मुसलमानों के साथ नाइंसाफी की जा रही है। उन्होंने आला पुलिस ओहदेदारों से मुतालबा किया है कि पुलिस के इस गैर जरूरी इक़दाम पर कार्रवाई करे, बसूरत दिगर मजलिस खामोश नहीं बैठेगी। हमारा रियासत तेलंगाना, यहाँ पर फ़िरका परस्तों की हुकूमत तो नहीं है, एक सेकुलर स्टेट है यहाँ पर और गैर ज़रूरी हालात पुरअमन है और कोई मसला भी नहीं है। ये सुबह में रात में गश्त करने वाले जवाना अपने आप को बहुत बड़े ऑफिसर समझते हैं। मुसलमानों के ताल्लुक़ से तो उनको जो मिला रास्ते में उसके ऊपर एक्शन लेने तैयार होते हैं। अपने ऑफिसर का, अपने सुपीरियर ऑफिसर के आर्डर का भी इंतज़ार नहीं करते। ये जवानों को किसने कहा था कि गाड़ी को सीज़ करो बोल के? मेरा हमारा मुतालबा ये है कि पूरे जानवरों को रिलीज़ करना चाहिए और इस तरीक़े की सरगर्मियों को पुलिस को बंद कर देना चाहिए। अरे गांव से जानवर लाए, गांव में घास नहीं है, पानी नहीं है यहाँ पर रखने के वास्ते, कई रास्ते में ख़रीदे सो जानवर भी नहीं है, इनके घर के जानवर रास्ते में जो जवाना रुका लेके गाड़ी की चाबी खींच के इनको जब्त करना। पुलिस के अंदर फ़िरका परस्त जहन के ऑफिसरों के दिन ब दिन हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। हुकूमत को चाहिए कि इस पर तवज्जो करे, इस पर कंट्रोल करे, ताकि मासूम बेगुनाह मुसलमानों को किसी भी अंदाज से केसों में फांस के उनको फंसाना चाहते हैं, उनको परेशान करना चाहते हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि पुलिस सेक्युलर अंदाज में काम करे और जमहूरी अंदाज में सबके साथ इंसाफ करे। राजेंद्र नगर पुलिस स्टेशन का जो रवैया है इस वक्त इंतहाई मुतासिबाना रवैया है। कोई ऐसा मौका ही नहीं है जानवरों को सीज करने का। रास्ते में कहीं भी जानवर दिखे तो उसको पकड़ के लाते क्या? इसलिए हमारा मुतालबा है पुलिस इंसाफ से काम करे, सबके साथ एक साथ काम करे, तासुबाना ज़हनियत को ख़त्म करे। इस सिलसिले में हम आगे भी कार्रवाई करेंगे। हम पुरअमन तौर पर यहाँ राजेंद्र नगर पुलिस स्टेशन में प्रोटेस्ट करें, एहतजाज करें। पुलिस को ये अपना रवैया बदलना चाहिए। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अब्दुल मालिक को मालेगांव महाराष्ट्र के सदर की हैसियत से नामजद किया है। मजलिस के मोतमद उमूमी सैयद अहमद पाशा कादरी ने अब्दुल मालिक को सदाकतनामा हवाले किया। इस मौके पर महाराष्ट्र के इंचार्ज सैयद मोइनुद्दीन के अलावा मुबस्सिरीन फरहान सज्जाद, महमूद कादरी और मोहम्मद सलीम भी मौजूद थे। महाराष्ट्र के लातूर से मुकामी अफराद और मजलिसी जिम्मेदारों के वफ्द ने दारुस्सलाम में सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी से मुलाकात की और उन्हें मुकामी मसाइल व सियासी हालात से वाकिफ करवाया। वफ्द ने लातूर बल्दिया के अनकरीब होने वाले इंतखाबात के सिलसिले में भी बैरिस्टर ओवैसी से रहनुमाई हासिल की है। कमिश्नर माइनॉरिटी वेलफेयर शेख मोहम्मद इकबाल ने वक्फ बोर्ड की तकसीम से कबल तेलंगाना हुकूमत की जानिब से MJ अकबर को स्पेशल ऑफिसर वक्फ बोर्ड मुकर्रर करने पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि दोनों रियासतों में फिलहाल वक्फ बोर्ड एक है, अभी इसकी तकसीम नहीं हुई है। शेख मोहम्मद इकबाल ने कहा कि तेलंगाना हुकूमत की जानिब से आंध्र प्रदेश तंजीम जदीद बिल की जो शक़ का हवाला दिया जा रहा है वो मुनासिब नहीं है। हुकूमत तकसीम के बाद ऑफिसर का तकर्रुर कर सकती है। उपल क्रिकेट स्टेडियम को टैक्स बकायाजात अदा नहीं किए जाने पर मोहर बंद कर दिया गया है। तफसीलात के मुताबिक हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन उपल स्टेडियम के तकरीबन 12.5 करोड़ रुपए टैक्स अदा करने हैं। 3 महीने कबल भी इस सिलसिले में नोटिस जारी की गई थी, लेकिन HCA की तरफ से कोई जवाब नहीं दिया गया और ना ही बकायाजात अदा किए गए। GHMC के हुक्काम उपल क्रिकेट स्टेडियम पहुंच गए थे। इतला मिलने पर बीजेपी के मुकामी रुकन असेंबली प्रभाकर भी स्टेडियम पहुंच गए और उन्होंने ओहदेदारों से बातचीत की, लेकिन GHMC हुक्काम स्टेडियम को मोहरबंद करने के अपने मौक़िफ़ पर अटल नजर आए। वाज़ेह है कि 11, 15 और 17 तारीख को उपल स्टेडियम में
IPL کے میچز کھیلے جانے ہیں اور اگر بقایا جات ادا نہیں کیے جاتے ہیں تو یہ میچز کا انعقاد ممکن نظر نہیں آتا۔ عثمانیہ دواخانے میں ایسٹ زون پولیس کی طرف سے سوچھ حیدرآباد مہم کے تحت صفائی کام انجام دیا گیا۔ سٹی کمشنر پولیس مہندر ریڈی کے علاوہ دیگر پولیس ملازمین اور دواخانے کے عملے نے بھی اس پروگرام میں حصہ لیتے ہوئے دواخانے میں صفائی انجام دی۔ بتایا گیا ہے کہ پولیس کی 4 ٹیموں نے دواخانے کے احاطے میں کچرے کے ساتھ ساتھ مٹی کی بھی صفائی کی۔ کمشنر پولیس نے اس موقع پر کہا کہ حیدرآباد میں کئی دواخانوں میں سٹی پولیس کی طرف سے صفائی کا کام انجام دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دواخانوں میں صاف صفائی کے انتظامات کو بہتر بنانے کے سلسلے میں پولیس اور انتظامیہ کی طرف سے یہ مہم چلائی جا رہی ہے۔ سنگاریڈی میں حضرت جلال الدین قادری معشوق ربانی رحمۃ اللہ علیہ کے 459ویں عرس کی تقاریب کا 10 مئی سے آغاز ہو رہا ہے۔ خلیفہ سجادہ نشین عبدالرحمن اکمل ملنگی نے بتایا کہ 10 مئی کو بعد نماز عشاء نعتیہ محفل منعقد ہوگی۔ 11 مئی کو جلسہ عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم و فیضان اولیاء کے بعد سندل مبارک برآمد ہوگا۔ 12 مئی کو حبیب سالم الحسینی کی جماعت دف پر اہل عرب کی طرز پر قصید بردہ شریف سنائے گی۔ بے بس و مجبور لڑکی کو شادی کے بعد 2 دنوں میں ہی گھر سے نکالنے والے شخص کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق یاقوت پورہ چھاؤنی کی رہنے والی وسیم بیگم کی شادی 1 مئی کو باسط نامی شخص سے انجام پائی تھی۔ شادی کے دوسرے دن ہی باسط وسیم بیگم کو مزید جہیز اور مکان کے لیے ہراساں کرنے لگا اور دھمکی دی کہ اگر اس کا مطالبہ پورا نہیں کیا گیا تو وہ اسے چھوڑ دے گا۔ وسیم بیگم نے جب اس معاملے میں بے بسی ظاہر کی تو اسے باسط نے گھر سے نکال دیا۔ متاثرہ خاتون نے رینڈ بازار پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی ہے۔ پولیس نے دفعہ 420 اور 498 درج کرتے ہوئے باسط کو گرفتار کر لیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ شادی کے وقت 10 تولے سونا اور 30,000 روپے نقد رقم دی گئی تھی، جبکہ باسط پہلے بھی 2 شادیاں کر چکا ہے۔ متاثرہ خاتون نے انصاف کا مطالبہ کیا ہے۔ میری شادی ہوئی جمعہ کے دن تھا، 2 دن کے بعد واپس بھی جا دیے۔ کیوں بولے تو گھر لاؤ، 2 لاکھ روپے لاؤ بول کے ستانے لگے۔ نہیں لا سکتے ایسا، ہماری والد صاحب کی طبیعت خراب رہتی ہے، آکسیجن لگانا پڑتا ہے ان کو، تو 2 دن کے بعد دواخانے میں شریک کرنا رہتا ہے ایسا بول کے بولے تو نہیں کیسا نہ دیتے، گھر دیتے بولے تھے، گھر دینا، گھر ہے نا، گھر دیو بول کے ستانے لگے۔ خالہ بھی اور باسط دونوں مل کے ستانے لگے میرے کو، ایسا کرو ویسا کرو بول کے۔ آپ کی شادی صرف 2 دن بعد دوسرے دن سے بولنے لگے یہ ایسا کر دیتے بولے تھے، گھر دیتے بولے تھے نا، کب دیتے بولے، میں نے نہیں ہو سکتا نہیں دیتے بولے تو نہیں دینا گھر برابر اور 2 لاکھ دینا ہے۔ چارمینار ٹریفک پولیس اسٹیشن میں ضبط شدہ آٹو سے اسپیکر اور دیگر اہم سامان کا سرقہ کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق شعیب نامی ڈرائیور کے آٹو پر 5,000 روپے سے زائد کے چالانات تھے اور ادائیگی میں تاخیر پر چارمینار ٹریفک پولیس نے آٹو کو ضبط کر لیا تھا۔ آٹو ڈرائیور شعیب نے کافی مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے چالانات کی رقم جمع کرواتے ہوئے آٹو حاصل کیا تھا، لیکن اسے یہ دیکھ کر تعجب ہوا کہ آٹو سے اسپیکر اور دیگر سامان غائب تھا۔ شعیب نے بتایا کہ پولیس اسٹیشن کے ملازمین بھی اس معاملے میں لا علمی کا اظہار کر رہے ہیں، جبکہ آٹو گزشتہ کئی دنوں سے پولیس اسٹیشن میں ہی رکھا گیا تھا۔ متاثرہ آٹو ڈرائیور نے اعلی حکام سے انصاف کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ سکندرآباد کے علاقے مارٹ پلی میں سینڈیکیٹ بینک کے کھاتے داروں نے ان کے اکاؤنٹ سے رقم کا سرقہ ہونے پر بینک کے روبرو احتجاج کیا۔ بتایا گیا ہے کہ تقریباً 20 کھاتے داروں کے اکاؤنٹ سے لاکھوں روپے کی رقم کا سرقہ کیا گیا ہے۔ شبہ کیا جا رہا ہے کہ ڈیبٹ کارڈ کی کلوننگ کے ذریعے شاطر سارقوں نے یہ کارروائی انجام دی ہے۔ کھاتے داروں کے احتجاج کے بعد بینک عہدیداروں نے فوری انہیں ڈیبٹ کارڈ تبدیل کرنے کا مشورہ دیا۔ کھاتے داروں کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپنے کارڈ استعمال بھی نہیں کیے تھے، لیکن ان کے کھاتے سے رقم نکال لی گئی ہے۔
बैंक हुक्काम ने बाद में सीसीटीवी फुटेज की मदद से भी खातेदारों की शिकायत का जायजा लिया, जिसमें पता चला कि रकम निकालने वाले खातेदार नहीं थे, जबकि उनके कार्ड्स का इस्तेमाल करते हुए रकम निकाली गई है। बैंक हुक्काम ने सिलसिले में पुलिस को मुतला किया है और इसकी तहकीकात की जा रही हैं। राजेंद्र नगर पुलिस ने एक सारिक और मसरूका अशिया खरीदने के इल्जाम में 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। एसीपी राजेंद्र नगर पुलिस गंगर रेड्डी ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने सारिक जय यादगिरी को कुमार बस्ती कदीम अलवाल के पास उस वक्त गिरफ्तार कर लिया जब वो मसरूका अशिया फरोख्त करने के लिए हैदरगुड़ा जा रहा था। उन्होंने बताया कि पुलिस ने मसरूका अशिया को खरीदने के इल्जाम में जे कविता और जी संतोष अम्मा को भी गिरफ्तार कर लिया है, जबकि इस टोली का एक रुकन जी सुरेश फरार होने में कामयाब हो गया। पुलिस ने 40 तोले के जेवरात, एक टीवी और एक लैपटॉप के अलावा दूसरी मसरूका अशिया भी बरामद कर ली है। बंजारा हिल्स के केबीआर पार्क के पास डिवाइडर को टक्कर देने के बायस एक शख्स जख्मी हो गया। तफसीलात के मुताबिक गोपाल नामी शख्स की गाड़ी बेकाबू होकर डिवाइडर से टकरा गई। इस वाक़े में गोपाल शदीद जख्मी हो गया। उसे इलाज के लिए खानगी दवाखाना मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस इस मामले की तहकीकात कर रही है। चिकड़पल्ली में शिवम रोड पर एक खातून लारी की जद में आकर बरसर मौका हलाक हो गई। हफ्ते की सुबह महलूक खातून अरुणा रेड्डी सड़क अबूर कर रही थी कि वो गैस की लारी के पिछले पहिए में आ गई। नलाकुंटा पुलिस ने केस दर्ज करते हुए ड्राइवर को हिरासत में ले लिया है, जबकि लाश को पोस्टमार्टम के लिए गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। सनतनगर पुलिस स्टेशन हुदूद में वाक़े फतेहनगर में मछली मार्केट के करीब नामालूम शख्स की लाश दस्तयाब हुई है। तफसीलात के मुताबिक एक मकान के सेलर में दस्तयाब लाश के सर पर गहरे जख्म के निशान भी पाए गए। महलूक के कपड़ों से टीआरएस की रुकनियत साजी का पर्चा भी दस्तयाब हुआ है और उसकी शिनाख्त नरसिमा की हैसियत से की गई है। पुलिस ने लाश को दवाखाना मुंतकिल कर दिया है और मजीद तहकीकात जारी है। लंगर हाउस में पुलिस ने अपार्टमेंट पर धावा करते हुए खुमारबाजी में मसरूफ 7 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार शुदगान में 5 आरटीसी मुलाजिमीन बताए गए हैं। पुलिस ने मुसद्दक़ा इत्तला पर यह कार्रवाई करते हुए मज़कूरा अफराद को गिरफ्तार कर लिया है और उनके कब्जे से 25,200 रुपये की नकद रकम बरामद कर ली। 5 अफराद को लंगर हाउस पुलिस के हवाले कर दिया गया। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। हड़ताली आरटीसी मुलाजिमीन फौरी खिदमात पर रुजू हों, हाईकोर्ट की हिदायत। मेट्रो रेल प्रोजेक्ट को वक्त पर मुकम्मल किया जाएगा, मैनेजिंग डायरेक्टर एनवीएस रेड्डी। दसवीं जमात के नताज मई के तीसरे हफ्ते में जारी किए जाएंगे, बोर्ड के डायरेक्टर ने दिया इशारा। उस्मानिया हॉस्पिटल में स्वच्छ हैदराबाद मुहिम के तहत सफाई, कमिश्नर पुलिस ने भी लिया हिस्सा। और नई दुल्हन को 2 दिन में घर से निकालने वाले शख्स को रईन बाजार पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। इसी के साथ ही 4 टीवी खबरनामा यहीं खत्म हुआ। अल्लाह हाफिज।